रात के तकरीबन 12 बज रहे थे। सर्द हुआ सड़कों पर चीख रही थी। शहर की रोशनियां आहिस्ता आहिस्ता मध्यम हो रही थीं। लोग अपने घरों में सुकून से सो रहे थे, मगर एक बूढ़ा आदमी सड़क किनारे कांप रहा था। इसके कपड़े फटे हुए थे, हाथ लरज रहे थे और आंखों में भूख साफ नजर आ रही थी। लोग वहां से गुजरते, एक नजर डालते और आगे बढ़ जाते। लेकिन अचानक एक आवारा कुत्ता इस बूढ़े के पास आकर बैठ गया। वो कुत्ता बार बार अपने जिस्म को बूढ़े से लगा रहा था, जैसे इसे सर्दी से बचाना चाहता हो। बूढ़े की आंखों से आंसू निकल आए। उसने आसमान की तरफ देखा और धीरे से कहा, आ अल्लाह, आज इंसानों से ज्यादा रहम तो इस जानवर में है। मगर इसे क्या मालूम था, यही कुत्ता अगले दिन पूरे शहर को इंसानियत का सबक देने वाला था। लाहौर के एक मसरूफ इलाके में 12 साल का एक लड़का रहता था, जिसका नाम हमजा था। हमजा बहुत ज़हीन था, मगर इसका दिल सख्त होता जा रहा था। वो अक्सर गिल्ली के कुत्तों को पत्थर मारता, बिल्लियों को डराता और परिंदों के घोंसले तोड़ देता। इसके दोस्त हंसते और वो खुद को बहादुर समझता। एक दिन उसकी मां ने इसे समझाते हुए कहा, बेटा, जानवर भी अल्लाह की मखलूक है। जो उन पर रहम करता है, अल्लाह इस पर रहम करता है। मगर हमजा ने हंसते हुए जवाब दिया, अम्मी, ये सिर्फ जानवर हैं, उनकी क्या अहमियत। मां खामोश हो गई, मगर उसके दिल में खौफ बैठ गया कि कहीं बेटे का दिल वाकई पत्थर ना बन जाए। अगले दिन स्कूल से वापसी पर हमजा ने देखा कि एक सफेद रंग का कुत्ता सड़क किनारे जख्मी पड़ा था। शायद किसी गाड़ी ने इसे टक्कर मारी थी। कुत्ता दर्द से करा रहा था। लोग वहां से गुजर रहे थे, मगर कोई रात नहीं रहा था। हमजा ने दोस्तों की तरफ देखा और हंसकर बोला, चुल्लू, इसको छेड़ते हैं। वो पत्थर उठाने लगा कि अचानक उसकी नजर कुत्ते की आंखों पर पड़ी। वो आंखें खौफजदा थीं, मगर इनमें अजीब सी बेबसी थी। एक लम्हे के लिए हमजा का हाथ रुक गया। फिर इसके दोस्त बोले, मारना। डर गया क्या? हमजा ने दोबारा पत्थर उठाया, मगर उसी वक्त कुत्ते ने कमजोर सी आवाज में कराहते हुए अपनी दाम हिलाई, जैसे वो मदद मांग रहा हो। पता नहीं क्यों, मगर पहली बार हमजा के दिल में अजीब सा एहसास पैदा हुआ। उसने पत्थर नीचे फेंक दिया। दोस्त हैरान रह गए। क्या हुआ? हमजा ने आहिस्ता से कहा, छोड़ो, चलते हैं। मगर वो चंद कदम जाकर रुक गया, फिर वापस आया। उसने अपनी पानी की बोतल निकाली और कुत्ते के सामने रख दी। कुत्ता मुश्किल से पानी पीने लगा। हमजा पहली बार किसी जानवर के लिए रहम महसूस कर रहा था। वो कुत्ता अब रोज हमजा के घर के करीब नजर आने लगा। हमजा ने इसका नाम साया रख दिया। शुरू में उसके दोस्त मजाक अलिफाड़ती हुए, अब तो ताव कुत्तों का दोस्त बन गया। मगर हमजा को अब फर्क नहीं पड़ता था। वो रोज साया के लिए खाना लाता, सर्द रातों में इसके लिए पुराना कपड़ा बिछाता। आहिस्ता आहिस्ता पूरे मोहल्ले ने महसूस किया कि हमजा बदल रहा है। जो लड़का पहले जानवरों को तकलीफ देता था, अब जख्मी परिंदों को उठाकर पानी पिलाता था। इसकी मां खामोशी से इसे देखती और दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करती। एक रात बहुत तेज बारिश हो रही थी। बिजली चमक रही थी, गरज सुनाई दे रही थी। हमजा सो रहा था कि अचानक बाहर से जोर जोर से भौंकने की आवाज आने लगी। वो गुस्से से उठा। ये साया भी ना रात को सुकून नहीं लेने देता। वो दरवाजे की तरफ गया, मगर कुत्ता मुसलसल भौंक के जा रहा था। हमजा ने गुस्से में आकर दरवाजा खोला। साया बार बार उसका कपड़ा खींचने लगा। क्या हुआ? कुत्ता दौड़ने लगा, फिर पीछे मोड़कर हमजा को देखता, जैसे कह रहा हो, मेरे पीछे आओ। हमजा उसके पीछे भागा। बारिश बहुत तेज थी। चंद गलियां पार करने के बाद साया एक पुराने खस्ता हाल घर के सामने रुक गया। वो जोर जोर से भौंकने लगा।
حمزہ نے اندر جھانکا تو اس کے ہوش الفاڑ گئے۔ گھر کی چھت گر چکی تھی۔ ملبے کے نیچے ایک چھوٹی بچی دبی ہوئی تھی۔ وہ کمزور آواز میں رو رہی تھی۔ حمزہ فوراً چیخا، مدد! کوئی ہے؟ لوگ جمع ہونے لگے۔ کافی کوشش کے بعد بچی کو نکال لیا گیا۔ اگر چند منٹ اور دیر ہو جاتی تو شاید وہ بچ نہ پاتی۔ سب لوگ حیران تھے۔ یہ سب ایک آوارہ کتے نے کیا تھا۔ اگلے دن پورے علاقے میں اسی کتے کا چرچا تھا۔ وہی لوگ جو جانوروں کو پتھر مارتے تھے آج اس کے لیے کھانا لا رہے تھے۔ ایک بزرگ نے کہا، ہم انسان ہو کر انسانیت بھول گئے، مگر یہ جانور ہمیں رحم سکھا گیا۔ حمزہ خاموش کھڑا سایہ کو دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنے پرانے دن یاد آ رہے تھے۔ وہ پتھر، وہ ظلم، وہ بے حسی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ وہ سایہ کے گلے لگ گیا اور روتے ہوئے بولا، مجھے معاف کر دو۔ کتا خاموشی سے اس کا چہرہ چاٹنے لگا۔ چند دن بعد محلے میں خبر پھیلی کہ سایہ بہت بیمار ہے۔ شدید بارش اور سردی کی وجہ سے اس کی حالت خراب ہو گئی تھی۔ حمزہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ اپنی جمع کی ہوئی ساری رقم خرچ کر دی۔ ڈاکٹر نے کہا، ہم پوری کوشش کریں گے۔ حمزہ پوری رات اس کے پاس بیٹھا رہا۔ وہ بار بار دعا مانگتا، یا اللہ، اس جانور نے ایک جان بچائی ہے، اسے بھی بچا لے۔ صبح ہونے لگی۔ سایہ نے آہستہ سے آنکھیں کھولیں، کمزور سی دام ہلائی، اور پھر ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گیا۔ حمزہ ٹوٹ کر رو پڑا۔ پورا محلہ اداس تھا۔ جس جانور کو کبھی لوگ آوارہ کہتے تھے آج اس کے لیے ہر آنکھ نم تھی۔ سایہ کو محلے کے ایک خالی میدان میں دفن کیا گیا۔ حمزہ نے اس جگہ ایک چھوٹا سا بورڈ لگایا جس پر لکھا تھا، یہاں وہ جانور سو رہا ہے جس نے انسانوں کو انسانیت سکھائی۔ وقت گزرتا گیا۔ حمزہ بڑا ہو گیا، مگر اس نے ایک کام کبھی نہیں چھوڑا۔ وہ زخمی جانوروں کی مدد کرتا، لوگوں کو رحم کا سبق دیتا اور بچوں کو سمجھاتا جو دل جانوروں کے لیے نرم نہیں ہوتا وہ انسانوں کے لیے بھی سچا نہیں ہو سکتا۔ کبھی کبھی انسان اپنی مصروفیت، غرور اور بے حسی میں انسانیت بھول جاتا ہے، مگر جانور ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ رحم، محبت اور ہمدردی ہی اصل انسانیت ہے۔ جو شخص کمزور مخلوق پر رحم نہیں کرتا وہ زندگی میں سکون بھی کھو دیتا ہے، اور جو جانوروں سے محبت کرتا ہے اس کے دل میں انسانوں کے لیے بھی سچی محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ 3 اگر ایک بے زبان جانور انسانیت سکھا سکتا ہے تو ہم انسان ہو کر کیوں نفرت بانٹیں؟ جانوروں سے محبت کریں، کیونکہ رحم صرف لفظ نہیں، انسانیت کی پہچان ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ایسی سبق آموز کہانیاں آپ تک پہنچتی رہیں۔